अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में अज़रबैजान की एयरफोर्स में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की बाकायदा इंडक्शन की खबर आपके साथ शेयर करेंगे। चीन का 40 साल बाद अमेरिका तक मार करने वाले मिसाइल का कामयाब तजर्बा, भारत समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, अज़रबैजान के सदारती ऑफिस की तरफ से तस्दीक कर दी गई है कि JF-17 थंडर ब्लॉक 3 एयरक्राफ्ट बाकायदा अज़रबैजान की एयरफोर्स में इंडक्ट कर दिया गया है। अज़रबैजान के सदर ने मुल्क में जारी एडेक्स दिफाई नुमाइश के मौके पर पाकिस्तान एयरफोर्स के JF-17 थंडर तैयारों को कॉकपिट के अंदर और स्टैटिक डिस्प्ले के दौरान बाहर से बाकायदा इंस्पेक्ट किया, जबकि इनको एयरक्राफ्ट के मुख्तलिफ वेपन्स और सिस्टम्स के हवाले से इस मौके पर पाकिस्तानी ऑफिशियल्स की जानिब से ब्रीफिंग भी दी गई। अज़रबैजान के सदारती ऑफिस की जानिब से जारी करता प्रेस रिलीज में मजीद कहा गया है कि JF-17 थंडर फाइटर एयरक्राफ्ट एक मल्टी रोल लाइट वेट ऑल वेदर कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है और ये कई तरह के एयर टू एयर और एयर टू ग्राउंड रोल्स में कारआमद है। ख्याल रहे कि अज़रबैजान की जानिब से JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की एक्विजिशन के बारे में रिपोर्ट्स अब से चंद माह पहले मंजरेआम पर आई थी और उस वक्त इस डील की पॉसिबल मालियत 1.6 अरब डॉलर बताई गई थी। ताहम अज़रबैजान की जानिब से एक्वायर किए जाने वाले तैयारों की तादाद और डिलीवरीज के शेड्यूल के अलावा इस डील की मालियत के बारे में अभी तक कुछ नहीं कहा गया। पाकिस्तान इन तैयारों के साथ अज़रबैजान को मुतल्लिका सपोर्ट और वेपन्स के अलावा पायलट्स की ट्रेनिंग और मेंटेनेंस सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहा है। फ्रेंड्स, इस कंफर्मेशन के साथ ही हमारी तरफ से 3 साल पहले इस पॉसिबिलिटी से मुतालिक खबर की भी एक लिहाज से आज तस्दीक हो गई है, जबकि अज़रबैजान इन तैयारों को इंडक्ट करने वाला चौथा बाकायदा कस्टमर बन गया है। ख्याल रहे कि अज़रबैजान की एयरफोर्स पाकिस्तान एयरफोर्स के बाद JF-17 थंडर ब्लॉक 3 इंडक्ट करने वाली दूसरी एयरफोर्स बन गई है। इससे पहले JF-17 थंडर के इब्तदाई ब्लॉक्स पाकिस्तान एयरफोर्स, म्यांमार और नाइजीरिया के भी ज़ेर इस्तेमाल है। फ्रेंड्स, JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की अज़रबैजान की एयरफोर्स की जानिब से एक्विजिशन के बाद मुमकिना तौर पर नियर फ्यूचर में दीगर सेंट्रल एशियन कंट्रीज भी इसमें दिलचस्पी का इजहार करते हुए JF-17 थंडर ब्लॉक 3 को महदूद तादाद में अपनी एयरफोर्स के लिए एक्वायर कर सकते हैं। दूसरी जानिब अज़रबैजान की जानिब से इस एयरक्राफ्ट की एक्विजिशन के बाद अज़रबैजान खित्ते में दीगर ममालिक से खासी एडवांस सलाहियतों वाले एयरक्राफ्ट अपनी एयरफोर्स में इस्तेमाल करने वाले ममालिक में सर फहरिस्त हो जाएगी। ख्याल रहे कि इससे पहले अज़रबैजान की एयरफोर्स सोवियत साफ्ता तैयारे इस्तेमाल करती है, जिनको ज़्यादातर एयर टू ग्राउंड रोल्स में इस्तेमाल किया जा सकता है। ताहम JF-17 ब्लॉक 3 की इंडक्शन के साथ अज़रबैजान की एयरफोर्स न सिर्फ एडवांस्ड एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड एरे रडार से लैस फाइटर एयरक्राफ्ट इस्तेमाल करेगी, बल्कि इसको एयर टू ग्राउंड, एयर टू एयर और एयर टू सरफेस रोल्स में जदीद वेपन्स और सिस्टम्स के साथ मुख्तलिफ ऑपरेशंस में ज़ेरे इस्तेमाल ला सकेगी। फ्रेंड्स, अगर आप JF-17 थंडर की डेवलपमेंट हिस्ट्री, इसके तमाम तर ब्लॉक्स और मुख्तलिफ सिस्टम्स के बारे में तफसीलात जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर हम डिटेल वीडियो पहले से चैनल पर बना चुके हैं। फ्रेंड्स, चीन के बारे में इतलात है कि उसने 1980 के बाद पहली मरतबा अपने पब्लिक किए गए इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल को कामयाबी से टेस्ट फायर किया है। चीन के बारे में इतलात है कि उसने DF-41 को मुतल्लिका लॉन्च सेंटर से 12,000 किलोमीटर दूर बहरुल काइल में इसे मतलूबा हदफ पर कामयाबी से टेस्ट फायर किया है। ख्याल रहे कि DF-41 चीन का पब्लिक किया गया लेटेस्ट इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, जो 12,000 से लेकर 15,000 किलोमीटर की रेंज रखता है। चीन ने इससे पहले 1980 में अपने इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल DF-5 को उस वक्त टेस्ट फायर किया था जब इसे साउथ पैसिफिक में तकरीबन 8,000 किलोमीटर दूर मतलूबा हदफ को निशाना बनाया गया था। गो के चीन के सरकारी मीडिया का कहना है कि मुतल्लिका ममालिक को पहले ही इस टेस्ट से आगाह कर दिया गया था। जापान के दिफाई हुकाम ने बताया है कि इस लॉन्च से कोई नुकसान नहीं हुआ। ख्याल रहे कि इस साल जुलाई में चीन ने वाशिंगटन के साथ जोहरी हथियारों के कंट्रोल से मुतालिक मुज़ाकरात भी मुअत्तल कर दिए थे और इन मुज़ाकरात की मुअत्तली की बुनियादी वजह चीन की जानिब से अमरीकी वेपन्स की फरोख्त को करार दिया गया था। ख्याल रहे कि पेंटागन की एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन के पास 500 से ज़ायद जोहरी वारहेड्स हैं, जिनमें से तकरीबन 350 पैनल बरेआज़मी बैलिस्टिक मिसाइल्स के लिए तैयार किए गए, जबकि ये तादाद 2030 तक
1000 سے تجاوز کر جائے گی، اگرچہ یہ ابھی بھی امریکہ اور روس کے 5000 سے زائد وار ہیڈز کے مقابلے میں بہت کم ہے۔ فرینڈز، امریکی کمپنی بوئنگ کی جانب سے بھارتی آرمی کے لیے 3 اپاچی ہیلی کاپٹرز اس سال دسمبر میں ڈیلیور کر دیے جائیں گے۔ بوئنگ کی جانب سے مزید 3 ہیلی کاپٹرز بھی آنے والے عرصے میں انڈین آرمی کو ڈیلیور کیے جانے ہیں۔ خیال رہے کہ یہ 6 ہیلی کاپٹر بھارت اور امریکہ کی اس ڈیل کے تحت فراہم کیے جا رہے ہیں جو فروری 2020 میں $800 ملین کی لاگت سے سائن کی گئی تھی۔ بھارت کو بوئنگ کی جانب سے یہ ہیلی کاپٹرز بالترتیب اس سال مئی اور جولائی میں ڈیلیور ہونا تھے، تاہم پروڈکشن ڈیلیز کی وجہ سے یہ ہیلی کاپٹرز اب دسمبر اور اس کے بعد مزید 3 ہیلی کاپٹرز اگلے سال کے اوائل میں ڈیلیور کیے جائیں گے۔ خیال رہے کہ انڈین ایئر فورس پہلے ہی 22 اپاچی ہیلی کاپٹرز سپتمبر 2015 کی ڈیل کے مطابق ایکوائر کر چکی ہے، جبکہ انڈین آرمی مزید 11 اپاچی ہیلی کاپٹرز کے لیے بھی اپنی حکومت کو پش کر رہی ہے۔ انڈین آرمی کی جانب سے ان ہیلی کاپٹرز کی ایکوزیشن کے ساتھ ساتھ 6 پائلٹس اور 24 ٹیکنیشینز کی ٹریننگ بھی بوئنگ کی جانب سے امریکہ میں مکمل کر لی گئی ہے۔ انڈین ایئر فورس اور انڈین آرمی کے ان اپاچی ہیلی کاپٹرز کو زیادہ تر میدانی علاقوں میں ڈپلائی کیا جائے گا، جبکہ انڈیا اپنے لائٹ کامبیٹ ہیلی کاپٹرز کو لداخ ریجن میں ڈپلائی کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے، جن کی ممکنہ ڈپلائمنٹ اگلے سال متوقع ہے۔ سویڈش کمپنی ساب کی جانب سے UAE کو 5واں گلوبل آئی ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ بھی ڈیلیور کر دیا گیا ہے۔ 17 سپتمبر کو ساب کی جانب سے 5واں گلوبل آئی طیارہ UAE کی ایئر فورس کے حوالے کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی 5 طیاروں کی یہ تمام تر ڈیلیوریز 10 سال سے کم عرصے میں پایت تکمیل کو پہنچی ہے۔ خیال رہے کہ UAE کی جانب سے ابتدائی طور پر ساب کے ساتھ کانٹریکٹ نومبر 2015 میں سائن کیا گیا تھا، جبکہ ساب کی جانب سے اس کلاس کے مزید 2 طیارے ابھی UAE کو ڈیلیور کیے جانے ہیں، جس کی ڈیل UAE کی گورنمنٹ کی جانب سے 2021 میں سائن کی گئی تھی۔ UAE کی حکومت نے 2024 کے اوائل میں کمپنی کے ساتھ مزید 3 سال کا سروس سپورٹ کانٹریکٹ بھی سائن کیا تھا، جو 2026 تک جاری رہے گا، جبکہ اس کی مالیت $190 ملین بتائی گئی تھی۔ خیال رہے کہ گلوبل آئی کو ساب کی جانب سے 2016 میں سنگاپور ایئر شو کے دوران لانچ کیا گیا تھا، اور اس طیارے کو کمپنی کی جانب سے متعارف کروائے جانے والے ایویکس میں سب سے ایڈوانس پلیٹ فارم قرار دیا جاتا ہے۔ فرینڈز، تو کمپنی بیکر کی جانب سے قزل-علمہ انمینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کے تیسرے پروٹوٹائپ کی آج فرسٹ فلائٹ کنڈکٹ کی گئی ہے۔ قزل-علمہ کے تیسرے پروٹوٹائپ کی اب سے چند روز پہلے رن وے لینڈنگ اینڈ ٹیک آف ٹیسٹنگ کنڈکٹ کی گئی تھی، جبکہ آج اس تیسرے پروٹوٹائپ پہ کامیابی سے پہلی مرتبہ ٹیسٹ فلائی کیا ہے۔ قزل-علمہ انمینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کو ترک کمپنی بیکر اپنے سورسز کے ساتھ تیار کر رہی ہے، اور نیئر فیوچر میں اس انمینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کے ٹوئن انجن ویریئنٹ کو بھی متعارف کرایا جائے گا۔ قزل-علمہ پر کئی طرح کے مقامی سطح پر تیار کیے جانے والے ایئر ٹو ایئر اور ایئر ٹو گراؤنڈ منیشنز کو استعمال کیا جائے گا، جبکہ اس انمینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کو اتحادی ممالک جیسا کہ پاکستان اور آذربائیجان کو نیئر فیوچر میں فروخت کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب بیکر کمپنی نے ایڈیکس دفاعی نمائش کے موقع پر آذربائیجان کی منسٹری ڈیفنس کے ساتھ نیا ایگریمنٹ بھی سائن کیا ہے۔ بیکر کمپنی کے پہلے ہی TB2 اور گنجی ٹرول آذربائیجان کی آرمڈ فورسز کے زیر استعمال ہیں، جبکہ دونوں ممالک کے درمیان دفاعی تعاون کو مزید جہتوں میں بھی فروغ دیا جا رہا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔